हुजूर एक वाकया पढ़ूं, वक्त की किल्लत। एक मैं आपको मनाजरा सुनाता हूँ जिससे मुल्क ईरान शिया हुआ था, पूरा मुल्क उस मनाजरे से शिया हुआ। हुजूर ईरान का बादशाह, दरबार लगा हुआ है, वजीर बैठे हैं, बादशाह परेशान। एक वजीर उठा, कहा जान की अमान हो, बादशाह सलामत, जिले इलाही जहाँ पना। अर्ज करूं अगर कोई हुकूमती मसला है तो मुझे बताएं, मैं मसला हुकूमती तमाम में हल कर सकता हूँ। बादशाह उठा, कहा मसला हुकूमती तो नहीं, मैं रात को अपनी जोजा से लड़ पड़ा और मैंने 3 मरतबा उसको तलाक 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 कह दिया। 3 मरतबा तलाक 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 कह दिया। ओए होए होए, किबला ये तो बड़ा मसला हो गया। किबला अगर कोई हुकूमती मसला होता तो मैं हल कर सकता था, लेकिन ये उलमा की रहनुमाई लेनी पड़ेगी। बादशाह ने कहा अच्छा चलो फिर मुल्क ईरान में जितने चाहिए हर फिका के उलमा मौजूद हैं, उन्हें दरबार में बुलाया जाए। हुजूर अब वजीर को हुक्म दिया गया, वजीर ने 4 फिका के आलिम बुलाए, फिका हनफिया, फिका मालिक, फिका शाफी, फिका हम्बली, 4 फिका के आलिम दरबार से जा। बादशाह ने कहा किबला ये मसला हो गया है फिका हनफिया वाले से, क्योंकि वो बुजुर्ग है ना, इस वजह से उनसे पूछा गया किबला मसला हो गया है तो ये इसका कोई हल बताएं, सॉल्यूशन बताएं। कहा मोहम्मद के दीन में तुम्हारी तलाक हो गई, तलाक हो गई। 4 उलमा से पूछा गया, बस मुख्तसर करूं, 4 उलमा से पूछा गया, कहा मोहम्मद के दीन में हमारी फिका में, 4 की फिका में तलाक कन्फर्म, बीवी ना महरम, तलाक कन्फर्म। कहा कोई सॉल्यूशन, कोई हल। एक मौलवी उठा फिका हनफिया का, कहा बादशाह सलामत जहां पना जिले इलाही, मोहम्मद के दीन में हर मसले का सॉल्यूशन मौजूद है, हर मसले का सॉल्यूशन मौजूद है। कहा अच्छा तो बताएं। कहा हमारी 4 फिका का सॉल्यूशन एक ही है कि आपकी बीवी किसी बाएतमाद बंदे को ढूंढा जाए, बाएतमाद बंदे से उसकी शादी की जाए, वो फिर उसको तलाक दे, वो इद्दत गुजारे और फिर आपसे निकाह हो। बादशाह के सहरे पे और पसीने छूटने लग पड़े। बादशाह ने कहा भाई ये दीन इस्लाम है या इसमें दीन की नीलामी है? ये दीन इस्लाम है कि मेरी गैरत गवारा ही नहीं करती, ईरान की शहजादी किसी और की जोजा। का बादशाह यही हल है, और कोई हल नहीं। बादशाह ने कहा अच्छा वजीर कोई और फिका भी है? कितने आलिम आए थे? 4, मालिक, हनफिया, शाफी, हम्बल। कोई और फिका भी है? वजीर कहता नहीं बादशाह ये 4 ही ने बस, और कोई नहीं। एक और वजीर उठा, बादशाह झूठ बोल रहा है, मोहम्मद के दीन में, दीन इस्लाम में 5 फिका है, 5वें फिका का आलिम तो आया ही नहीं। कहा वो कौन सी फिका? फिका जाफरिया, फिका जाफरिया। कहा उसका आलिम ईरान में मौजूद है? जिसने कहा था ना कि नहीं कोई आलिम ही नहीं है, उसने कहा भाई नहीं जी बादशाह इस मुल्क में कोई नहीं है। कहा उनका मरकज कौन सा है? उनका मरकज है नजफुल अशरफ, बाबे मदीनतुल इल्म। कहा अच्छा घोड़ा ले, तेज स्पीड नजफ अशरफ पहुंच, उनका कोई आलिम जो अपने मजहब की नुमाइंदगी करे, अपने फिका की नुमाइंदगी करे, उसे फौरन दरबार में ला। समझ आ रही है ना हुजूर? बोर तो नहीं हो रहे? हुजूर कहा घोड़ा ले, नजफ पहुंच, और कम वक्त है तेरे पास जो उनकी फिका की नुमाइंदगी करे, उस बंदे को ला।
वजीर गया, हुजूर उसके पास पहुंचा। अब जो मौला के ज़ायरीन मौजूद हैं, मौला के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है बाबे तूसी, बाबे तूसी, जो कब्रिस्तान वादी सलाम की जानिब खुलता है, वादी सलाम की जानिब। वो मशहूर है अलामा तूसी के नाम से, जो उस दौर के आलिम थे, उस दौर के शिया फिक़ह जाफरिया के आलिम थे। वो बैठे हैं, क्लास लगी हुई है, मौला के हरम में स्टूडेंट्स बैठे हैं, क्लास हो रही है। दूर से वजीर को आते देखा। भाई कोई बंदा इतना सफर करके जाए तो शक्ल से भी पता चलता मुसाफिर। लेक्चर हो रहा था, स्टूडेंट पढ़ रहे थे। अलामा साहब ने, अलामा तूसी ने उस जब मुसाफिर को आते देखा तो क्लास रोक दी। कहा जी, कहा मसला हमारा नहीं, मसला हमारे मुल्क पर बन गया, मसला हमारे बादशाह पर आ गया। तो किबला हमारे बादशाह अपनी ज़ौजा को 3 मरतबा तलाक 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 कह गए हैं। हजूर अब कोई अपने फ़िक़ा का नुमाइंदगी भेजे, जो अपनी फ़िक़ा की नुमाइंदगी करे, कोई ऐसा आलिम भेजे। हजूर ये कहना था कि अलामा तूसी अलैहिर्रहमान ने अपनी क्लास में बैठे तमाम शागिर्दों की तरफ देखा। शागिर्दों में से जो सबसे छोटा शागिर्द था अलामा हिली, शुक्रिया बहुत, अलामा हिली, उसको खड़ा किया। हिली बेटा, कहा जी उस्ताद मोहतरम। कहा तू इसके साथ जा, अपने मजहब की नुमाइंदगी कर। कहा जी उस्ताद। चले तो जब सहन से बाहर निकले ना, एक शागिर्द क्लास से उठ के अलामा हिली के पास गया। कहा भाई उस्ताद के सामने तो मैंने गुस्ताखी नहीं कर सकता, लेकिन तू मौलवी तो एक ही मान नहीं हुंदा, उत्थे 4 मौलवी ने। मजमा ते एक मजलिस का मान नहीं हुंदा, उत्थे मुल्क का मजमा है। कोई किताब अगर तू हार गया तो तेरी हार नहीं, 12 ते 14 की हार है, तो ये सोच के जा। अल्लामा हिली मुस्कुराए, कहा भाई मैंने किताबों तक बात आने ही नहीं देनी, किताबों तक बात आने ही नहीं देनी, तो फिर किताब बस हजूर मुख्तसर करूं। अल्लामा हिली उधर पहुंचे दरबार में। ये जो कारपेट है ना, कारपेट आपके, इसकी इब्तदा ईरान ने की थी। ईरान के बेहतरीन कारपेट दरबार में बिछे हुए। अल्लामा हिली ने, अब किसी दरबार में दाखिल हो, एक रैक बना होता है जहाँ पे आते हैं, कलीन पे जूतियाँ रखते हैं, फिर आगे नंगे पांव दरबार में चल के जाते हैं। हजूर वजीर ने अपनी जूतियाँ उतारी, रैक में रखी और चल दिया। अल्लामा हिली ने अपनी जूतियाँ उतारी, बगल में रखी, अंदर की जानिब चले। अब हजूर चल रहे हैं, अब बादशाह के पास पहुंचे। बादशाह ने कहा वजीर तू फ़िक़ह जाफरिया का आलिम लेने गया था, लेके नहीं आया, लेके नहीं आया। कहा मौलाना ये देखे किबला बादशाह सलामत ज़िल्ला इलाही जहाँ पनाह ये आलिम है। कहा इड्डा जा, कहा अल्लाह की कसम मैं तोड़ो हूँ कि आए सारे ओझे, इनके सब ऐसे ही हैं। बस हजूर कहा चलो 5वीं कुर्सी जो फारिग थी, कहा कि बैठे बच्चा चले बच्चे बैठो। अब अल्लामा हिली ने अपनी जूतियाँ जो बगल में रखी थी, जूतियाँ निकाली, कुर्सी के ऊपर रखी, ऊपर बैठ गए। अब ये देखना था कि मौलवी ला हौला वला कुव्वता अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला। बादशाह इसको दरबार के आदाब का ही नहीं पता, क्या कर रहे हैं देखें। हजूर बादशाह ने कहा
آپ کے کوئی استاد نے آپ کو تربیت نہیں کی, تمیز نہیں سکھائی؟ کہا حضور میں دربار میں آیا ہوں, میرا کوئی ذریعہ آمدن نہیں, ذریعہ معاش نہیں, میں کہتا ہوں آپ نے باہر لکھا تھا کہ اپنی چیزوں کی حفاظت خود کرے, اپنی چیزوں کی حفاظت خود کرے. میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں, طالب علم ہوں, اگر میری جوتیاں یہاں سے چوری ہو جاتی تو بھی میں ننگے پاؤں جانے سے رہا, تو میں کیسے جاتا قبلہ, میرے پاس کوئی ذریعہ آمدن بھی نہیں. تو بادشاہ نے کہا ملک ایران میں چھوڑو, یہ میرے دربار میں کسی کی مجال کیا کہ میری جوتیاں میرے دربار میں کسی کی جوتیاں اٹھا لیں. علامہ ہلی نے کہا جان کی امان ہو حضور, آپ سے ایک بات پوچھوں. کہا ہاں بچے بول. بچہ کہا حضور یہ بچے کا آخر میں رزلٹ دوں گا حضور, یہ بچہ یاد رکھنا ہے. کہا بچے بول. کہا آپ کا دربار بڑا ہے یا رسول کا؟ آپ کا دربار بڑا ہے یا رسول کا؟ بادشاہ نے کہا بے شک حضرت رسول ثقلین جد الحسن والحسن محبوب الہ العالمین ترجمان مشیت مولاؤں کا مولا, میری جان ان پر قربان, ان کا دربار بڑا ہے. کہا پھر جو لوگ رسول کے دربار سے جوتیاں اٹھا کر لے جاتے تھے تمہارے دربار سے کیا کریں؟ یہ کہنا تھا. پھر مولوی چڑھ بولے لا حول ولا قوت استغفر اللہ. بھئی رسول کے دربار سے جوتیاں کس کتاب میں موجود ہے؟ یہ بچہ ہے, اس کو کسی چیز کا پتہ نہیں, دین کے سر پیر کا بھی نہیں پتہ, جھوٹ بول رہا ہے. کہا بادشاہ جھوٹ نہیں بولتا پیا, میں نے چور دا بھی پتہ ہے, میں نو چور دا بھی پتہ ہے. کہا اچھا, اب دنیا دار تھا بادشاہ. کہا حضور اس کو کہیں بتائیں. مولوی بولے مولوی حضور اس کو کہیں بتائیں چور کون؟ کہا وہ تھا امام اعظم فقہ حنفیہ کا, زندہ باد فقہ حنفیہ کا امام اعظم. کہا حضور بکواس کر رہے, جھوٹ بول رہے ہیں, وہ کیسے جوتیاں چوری کر سکتے, وہ کیسے جوتیاں چوری کر, وہ کیسے جوتیاں چوری کر, وہ تو رسول کی وفات کے 70 سال بعد اس دنیا میں آئے تھے. کہا اچھا قبلہ مینوں نہیں پتا تاڑا وزیر سپیڈ کس تے گیا ہے, لیکن انے وہ واپس آیا ہے, نہ کوئی پانی, نہ کوئی چائے, نہ کوئی بوتل, نہ کوئی جوس, تھکاوٹ ہو گئی ہے. تو پھر وہ فقہ شافی کے ہوں گے, امام شافی. حضور فقہ شافی والا بولا حضور یہ جھوٹ بول رہا ہے, وہ تو رسول کی وفات کے 80 سال بعد پیدا ہوئے ہیں, رسول کی وفات کے 80 سال بعد پیدا ہوئے ہیں. کہا اچھا پھر تھکاوٹ ہو گئی ہے, قبلہ گرمی بھی بڑی ہے, تو پھر وہ امام حنبل ہو. امام حنبل والے بولے قبلہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, بادشاہ سلامت, اس کا سر قلم کیا جائے, اسے سزا دی جائے, گستاخی کر رہا ہے, ہمارے اماموں کی گستاخی کر رہا ہے. یہ رافضی ہے, انہیں اپنے اماموں کے سوا کسی کو کچھ سمجھتے ہی نہیں, انہیں 12-14 کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا. حضور وہ تو رسول کی وفات کے 100 سال بعد اس دنیا میں آئے تھے. کہا اچھا چلے پھر وہ چوتھے ہوں گے, امام شافی. کہا اچھا قبلہ وہ تو رسول کی وفات کے 150 سال بعد اس دنیا میں آئے تھے. کہا بس. بادشاہ نے کہا تم اچھا, علامہ ہلی نے کہا اچھا بادشاہ آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ بادشاہ نے کہا پہلے یہ والا مسئلہ تے حل کر. بات جو بھی تم دسنا, پہلے یہ والا مسئلہ حل کر. کہا قبلہ بادشاہ سلامت جان کی امان ہو, تو آپ دین ان سے لے رہے ہیں جو رسول کے دور میں موجود ہی نہیں تھے, انہیں کیا پتا کہ رسول کا حلال کیا ہے حرام کیا. کہا اچھا پہلے بچہ, اچھا قبلہ سا قبلہ کعبہ, علامہ قبلہ کعبہ, قبلہ آپ کس کی نمائندگی ہے, آپ کا بانی کون ہے آپ کی فقہ کا؟ کہا اصل میں یہ فقہ محمدی ہے, یہ فقہ بعد میں فقہ علوی بنی, پھر فقہ حسنی بنی, پھر فقہ حسینی بنی, پھر فقہ سجادیہ بنی, پھر فقہ جعفریہ بنی, باقریہ کے بعد سوری جعفر بنی.
امام جعفر صادق کو وقت زیادہ مل گیا، بنی امیہ کے بعد بنو عباس کی حکومت آ گئی تو ان کو وقت زیادہ مل گیا اس وقت، اس لیے یہ مشہور فقہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، درود پڑھے حضرت کے ذات پر۔ اس لیے یہ فقہ مشہور ان کے نام سے ہو گئی۔ کہا اچھا تو آپ کے جو فقہ کے بانی ہیں، فقہ کے لیڈر ہیں علی، ان کی فقہ میں کیا حکم ہے؟ آپ نے ان سے کن سے دین لیا؟ وہ رسول کی وفات کے کتنے دیر بعد اس دنیا سے آئے تھے، وہ رسول کی وفات کے کتنی دیر بعد اس دنیا سے آئے۔ کہا ہم نے اس سے دین لیا ہے جو آیا کعبے میں ہے، گیا مسجد میں ہے، ہم نے ان سے دین لیا ہے جو زبان رزوتے تو لاموں کا لامی کہلاتے ہیں، جو حضور اب لوگ کہتے ہیں نا کہ صحابہ اہل بیت سے افضل ہے، نا، صحابہ اور اہل بیت میں فرق بتا دوں کہ صحابہ اسے کہتے ہیں جو اس سے انتظار میں رہے کہ آیت آئے کہ میں عمل کروں، اور علی اسے کہتے ہیں کہ آیت علی کے انتظار میں رہیں کہ بھئی علی حالت رکوع میں زکوٰۃ دے تو ہم آئے، علی بستر رسول یا علی بستر رسول پر زکوٰۃ دے تو ہم آئے، علی حالت رکوع میں زکوٰۃ دے تو اللہ قرآن میں فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ علی چادر کے نیچے آئے تو قرآن میں فرماتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، جن کے بارے میں رسول فرماتے ہیں انا مدینۃ العلم والی بابھا، جن کے بارے میں رسول فرماتے ہیں انا دار الحکمہ والی بابھا، جن کے بارے میں رسول فرماتے ہیں زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب ذکرہ ذکری با ذکر اللہ، جن کے بارے میں رسول فرماتے من ارادہ علی ینظر الی آدم بعلمہ وإلی نوح بتقویہ وإلی ابراہیم بخلتہ وإلی یوسف بجمالہ فلینظر الی وجہ علی ابن ابی طالب، جو چاہتا ہے آدم کا علم دیکھے، نوح کا تقوی دیکھے، ابراہیم کی خلت دیکھے، موسیٰ کی ہیبت دیکھے، یوسف کا حسن دیکھے، اسے چاہیے کہ علی کو دیکھے، اسے چاہیے کہ علی کو دیکھے۔ حضور ہم نے دین ان سے لیا ہے الحمدللہ، ہمارے بانی، ہمارے لیڈر، ہمارا رہنما، ہمارا پیر، ہمارا سرمایہ بادشاہ علی ہے الحمدللہ، ہم فخر سے کہتے ہیں۔ حضور گھبرائے وہ اپنے پیر کا نام بتانے میں گھبرائے تو وہ نا کہ جس کے پیر و مرشد نے کسی میدان میں اس کو شرمندہ کیا ہو، جس کے پیر مرشد نے کسی میدان میں اس کو شرمندہ کیا ہو۔ کہا اچھا قبلہ دین محمدی میں آپ کی فقہ میں اس مسئلے کا کیا حل ہے کہ میری طلاق ہو گئی؟ کہا نہیں ہوئی۔ کہا کوئی دلیل؟ کہا چار موجود ہیں، چار موجود ہیں، چار دلیلیں دوں گا۔ بادشاہ نے کہا ایک کو دے میں راضی، کہا نہیں چار ہیں، چار دوں گا۔ کہا پہلی دلیل کہ طلاق کی بھی وہی شرائط ہے جو نکاح کی شرائط ہے، نکاح عربی زبان میں ہوتا ہے اور طلاق بھی عربی زبان، تو قبلہ کیا آپ نے عربی میں طلاق دی تھی؟ کہا نہیں، اس وقت کی زبان ایران کی زبان ہے فارسی، کہا نہیں فارسی میں طلاق نہیں ہوتی، بیوی محرم۔ اچھا دوسری دلیل، کہا طلاق کی بھی وہی شرائط ہے جو نکاح کی شرائط ہے، نکاح کے لیے بھی دو عادل گواہ کی ضرورت ہوتی ہے اور طلاق کے لیے بھی دو عادل گواہوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ قبلہ بادشاہ سلامت جان کی امان ہو ذلہ الہی جہاں پناہ، کوئی گواہ موجود تھے؟ قبلہ کدھر؟ اگر کوئی ہوتا تو چھڑا ہی لیتا، آپ ہی لڑتے رہے ہیں۔ کہا پھر طلاق نہیں ہوئی، بیوی محرم۔ تیسری دلیل، کہا
गुस्सा है हराम, निकाह है हलाल, और हराम का हराम हालत में हलाल काम नहीं होता, हराम हालत में हलाल काम नहीं होता। भाई 3 दलीलें सुननी थी कि बादशाह उठ के बैठ गया, बादशाह किबला किधर, किबला सलामत ने, किबला किबला ओ काबा, पहले कह रहे बच्चा किबला ने ताज उठाया तारा, किबला किबला काबा, आपने मेरा बड़ा मसला हल कर दिया, मेरी इज्जत बचा ली, जो ताज से ज्यादा कीमती थी, जो गैरत मेरी बचा ली, जो ताज से ज्यादा कीमती थी। अगर आप ना होते तो आज मैं गर्क हो जाता। कहा ये तेरी गल नहीं है, कि तेरे बुजुर्ग भी यह कहा करते थे कि अगर तुम ना होते तो हम हलाक हो जाते। हाय हाय, अगर तुम ना होते तो मैं आज हलाक हो जाता। कहा अब असूल तो ये बनता है कि किबला आपने मेरी इज्जत बचाई, जो तख्त से ज्यादा, हुकूमत से ज्यादा कीमती थी। अब असूल तो ये बनता है कि आप तख्त पर बैठ जाए और मैं आपकी रैयत में आ जाऊं। करना जब हमारे मुर्शिद अली ने दुनिया को 3 मरतबा तलाक दे दी तो हम कौन होते हैं ताजो नकीम को अपनाने वाले ना। का फिर किबला कुछ मांगे, आपने मेरा बड़ा मसला कहा, अगर कुछ चाहता है कि मैं तेरे लिए कुछ करूं, तू मेरे लिए कुछ करे, तो कल सुबह जो फजर की अजान हो उसमें अली वलीउल्लाह की गवाही दे। जिंदाबाद। जो कल सुबह फजर की नमाज हो, अजान हो, उसमें अली वलीउल्लाह की गवाही दे। बादशाह का किबला मैं नहीं, सिर्फ फजर की नमाज में नहीं बल्कि कलमे में भी अली वलीउल्लाह की गवाही। किबला बल्कि आप खुद मुझे नहीं, दरबार में बैठे तमाम लोगों को कलमा पढ़ाएं। अली वलीउल्लाह वाला है हक परस्त तो इकरार कर विलायत का, अधूरा कलमा खुदा को जरा पसंद नहीं। कहा मसला तेरा हल हुआ है। इनको कहा किबला ये भी इज्जतों वाले हैं, किबला ये भी इज्जतों वाले हैं। हम उस दीन में आए ना जहाँ इज्जतों का तहफ़्फ़ुज़ हो, हम तो उस दीन में फिरे हैं जहाँ इज्जतों की नीलामी है। ये भी इज्जतों वाला दीन है।